अस्सलाम वालेकुम, शाम बखैर सारे पाकिस्तान और प्यारे पाकिस्तान। अल्लाह और रसूल के बाद जो सबसे करीबी रिश्ता अल्लाह ने बताया वो माँ है। और माँ के बारे में बेइंतहा पोइट्री की गई, माँ के बारे में बहुत ज़्यादा लिखा गया, बाप के बारे में भी लिखा गया, लेकिन काफ़ी हद तक बाप को नज़रअंदाज कर दिया गया। हालांकि जहाँ माँ की मोहब्बत बेशुमार होती है ना, उस पर आज मैं बात, मेरा मौजू नहीं करना चाह रही। आज मेरा मौजू वालिद है। तो वहाँ बाप की शफकत भी कम नहीं होती। अगर माँ रातों को जागती है तो बाप भी अपने खून पसीना एक करके औलाद के लिए बहुत कुछ करता है। आज मैं एक आपको स्टोरी सुना रही हूँ, और जनाब इसमें जो है ना, अमूमन बाप थोड़े से सख्त होते हैं ताकि बैलेंस हो जाए ना। अगर माँ लाड लडाए तो बाप थोड़ा रवैया ऐसा रखे ताकि बच्चों को थोड़ा सा एहसास भी हो ना। तो अमूमन बच्चे समझते हैं कि शायद वालिद बड़ा जालिम और जाबिर है। ठीक है, तो आज की स्टोरी मेरे वालिद जब कभी मेरे कमरे में आते तो देखते कि बत्ती जल रही है और मैं कमरे में नहीं हूँ, तो कहते तुम बत्ती बुझाते क्यों नहीं, इतनी बिजली क्यों ज़ाया करते हो। जब वो वॉशरूम में जाते और नल से पानी टपक रहा होता तो वो ज़ोर से कहते तुम नल को अच्छी तरह बंद क्यों नहीं करते, इतने पानी की बर्बादी क्यों कर रही है। हमेशा वो मेरे ऊपर तनकीद करते हैं और इल्ज़ाम लगाते कि मैं सुस्ती का शिकार हूँ। छोटी और हर बड़ी बात पर वो टोकते, यहाँ तक कि बीमारी की हालत में भी। फिर एक दिन वो आया कि जब मैं बड़ा हो गया, मैं जवान हो गया, मैं पढ़ लिख कर इस काबिल हो गया कि आज मुझे नौकरी की तलाश के लिए जाना था। आज मुझे नौकरी में पहला इंटरव्यू देने के लिए जाना था। वो दिन जिसका मैं बेसब्री से इंतज़ार कर रहा था। आज मैं अपनी ज़िंदगी की पहली नौकरी के लिए इंटरव्यू देने जा रहा था, और ये एक काफ़ी बड़ी कंपनी में एक मोअज़्ज़ज़ मुलाजमत के लिए था। अगर मैंने सोच रखा था कि अगर मैं मुंतखब हो गया, मैं इस घर बार को छोड़ के चला जाऊंगा और छुटकारा हासिल कर लूंगा अपने वालिद की मुसलसल की नसीहतों का। सुबह सवेरे मैं उठा, बेहतरीन कपड़े पहने, खुशबू लगाई, मैं निकलने ही वाला था कि दरवाजे के पास किसी ने मेरे कंधे पर हाथ रख दिया। मैंने पलट कर देखा तो वालिद मुस्कुराते हुए खड़े थे। हालांकि उनकी आंखों में बीमारी के आसार नुमाया थे। उन्होंने मुझे कुछ पैसे दिए और कहा, मैं चाहता हूँ कि तुम पुरएतमाद रहो और किसी सवाल से न डरो। मैंने ये नसीहत सुनकर बेजारी से मुस्कुरा दिया, और अंदर से मैं सोच रहा था ये भी कोई वक्त है नसीहत करने का, जैसे वो मेरी खुशी के लम्हे को ख़राब करना चाहते हो। मैं घर से निकला, एक टैक्सी किराए पर ली और कंपनी की तरफ रवाना हो गया। जब मैं वहां पहुंचा तो हैरान ही रह गया। ना तो कोई दरेबान था और ना कोई इस्तकबालिया का अमला। बस कुछ हिदायती बोर्ड्स थे जो इंटरव्यू के कमरे की तरफ रहनुमाई कर रहे थे। जैसे ही मैं दरवाजे में दाखिल हुआ, देखा दरवाजे का हैंडल तो अपनी जगह से निकला हुआ है और बिल्कुल टूटने के करीब है। मुझे अपने वालिद की नसीहत याद आई कि मुस्बत रहो। तो मैंने फौरन इस हैंडल को दुरुस्त किया। आगे मैं चलते हुए देखा कि बाग में पानी भर गया है और एक तालाब पानी का बह रहा है, लेकिन शायद माली भूल गया है। मुझे अपने वालिद की पानी के ज़िया पर नाराज़गी याद आ गई।
جب مجھے یہ والد کی ناراضگی یاد آئی تو میں نے نل کی رفتار انتہائی کم کر دی اور پانی کو دوسرے تالاب میں بہنے دیا۔ اب میں عمارت کے اندر پہنچا، سیڑھیوں پر چڑھتے ہوئے دیکھا کہ روشنی ہے، دن ہے، مگر بتی پھر بھی جل رہی ہے۔ مجھے پھر سے والد کا چہرہ یاد آیا اور میں نے فوراً سے بتی بجھا دی۔ جب میں انٹرویو کے کمرے میں پہنچا تو دیکھا کہ بہت سے لوگ نوکری کے لیے موجود ہیں، اور سب کی طرف دیکھتے ہوئے سوچا کہ میں ان سب میں معمولی نظر آ رہا ہوں، پھر بھی انٹرویو کے لیے آیا ہوں۔ یہ سوچ کر میرا دل چاہا کہ میں واپس لوٹ جاؤں۔ اگر یہ تمام قابلیت کے باوجود کامیاب نہیں ہو سکے تو میں کیسے ہو سکتا ہوں؟ میں نے اپنے انٹرویو چھوڑنے کا فیصلہ کر لیا، لیکن جیسے ہی میں نکلنے لگا کسی نے میرا نام پکارا۔ میں نے اپنے آپ کو اللہ کے سپرد کیا اور کمرے میں داخل ہو گیا۔ سامنے 3 لوگ بیٹھے تھے اور وہ مسکرا کر پوچھا، آپ کب اس نوکری کو سنبھالنا چاہتے ہیں؟ مجھے لگا کہ وہ جیسے مذاق کر رہے ہوں۔ مجھے والد کی نصیحت یاد آئی کہ پر اعتماد رہو۔ میں نے کہا جب میں امتحان میں کامیاب ہو جاؤں گا تب سنبھالوں گا۔ ایک نے کہا آپ تو کامیاب ہو بھی چکے۔ میں حیران رہ گیا، کسی نے تو مجھ سے کوئی سوال ہی نہیں کیا، اور میں امتحان میں کامیاب کیسے ہو گیا؟ پھر ایک نے کہا کہ ہم نے اپنی کمپنی میں کچھ جگہوں پہ خرابیاں جان بوجھ کر رکھی تھی تاکہ دیکھ سکیں کہ کوئی امیدوار انہیں ٹھیک بھی کرتا ہے، اور آپ نے ہر غلطی کو درست کر دیا۔ اس لمحے میرے سامنے سب کچھ ماند پڑ گیا۔ میں نے اپنے والد کی تصویر کو دیکھنا شروع کیا، وہ سخت مزاج جو ہمیشہ میری بھلائی چاہتا تھا۔ اب میرے دل کے اندر ایک شدید خواہش تھی، میں بہت تیزی کے ساتھ اپنے گھر واپس جانا چاہتا تھا۔ میں اپنے باپ کے ہاتھوں کو چومنا چاہتا تھا، اور انتہائی تیزی کے ساتھ میں واپس لوٹا بھی۔ جب میں گھر پہنچا تو میں نے ایک ہجوم دیکھا، اور میں نے دیکھا کہ ہجوم کے چہرے پہ دکھ کے آثار ہیں۔ میں بہت دیر سے پہنچا تھا۔ میرے والد چلے گئے تھے اور میں ان کی محبت اور ان کی نصیحتوں کی قدر کرنے میں دیر کر گیا تھا۔ والد نے ہمیشہ مجھے درست راستہ دکھایا اور میں ہمیشہ ان کا شکر گزار رہوں گا۔ وہ کہانی ہے، لیکن یہ کہانی ہم سب پر بیتتی ہے۔ ہم سب کو اپنے والدین کی زندگیوں میں ان کی قدر کا احساس نہیں ہوتا، اور جب وہ ہمیں چھوڑ کے چلے جاتے ہیں نا، تب ہمیں سمجھ آتی ہے کہ ہم نے کیا کھو دیا اور ہم کس چیز سے محروم ہو گئے جو دوبارہ ہمیں کبھی بھی نہیں ملے گی۔ ہمارے والد صاحب کہتے تھے کہ انسان کو سمجھ 40 سال کے بعد آتی ہے، لیکن مجھے لگتا ہے کہ وہ جیسے ہی ہماری زندگیوں سے نکلتے ہیں نا، ہمیں سمجھ آ جاتی ہے، چاہے ہم 40 سال کے ہوں یا 20 سال کے ہوں۔ میرا دل افسردہ ہو گیا۔ بہت شکریہ، آپ میری ویڈیوز کو دیکھتے ہیں، آپ کمنٹس کرتے ہیں۔ آپ سے پھر ریکویسٹ کروں گی، برائے مہربانی سبسکرائب کرتے رہا کریں، آپ کے کمنٹس کا انتظار کروں گی۔ اللہ آپ کی زندگی میں آسانی کرے۔ بہت شکریہ، خوش رہیں، آباد۔